मौली फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकरामी, दुनिया के मुख्तलिफ़ खित्तों में अपने अपने अंदाज से मैयत की आखिरी रसूमात अदा की जाती हैं। जैसा कि इस्लाम और दीगर इल्हामी मज़ाहिब में मरने वालों को दफनाने का हुक्म है, जबकि पारसी मैयत को एक मखसूस जगह रख देते हैं ताकि गिद्ध वगैरह और दीगर जानवर मैयत को खा लें। इसी तरह हिंदू मज़हब में मुर्दों को जला दिया जाता है। हिंदुइज़्म में लाशों को ऐसे क्यों जलाया जाता है और वो कौन सा हिंदू फ़िरका है जिसमें मुर्दों को जलाने के बजाय दफनाया जाता है? आज की इस वीडियो में हम यही सब कुछ बताने वाले हैं, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ख़वातीन हज़रात, हिंदू मज़हब में मरने के बाद आखिरी रसूमात के मुतालिक अकीदे में मोक्ष या मुक्ति यानी उखरवी निजात का तस्वुर पाया जाता है। हिंदू मज़हब के अकीदे के तहत इंसानी जिस्म 5 चीज़ों से बना है, जिनमें मट्टी, पानी, आग, हवा और आकाश यानी आसमान शामिल हैं। वो कहते हैं कि इंसानी जिस्म को इन 5 चीज़ों से बनाकर दुनिया में भेजा गया है, लेकिन जब इंसान की मौत होती है तब इन चीज़ों को अपनी असलियत की तरफ लौटना पड़ता है। इसी सोच के तहत हिंदू अकीदे में मुर्दे को जला दिया जाता है, क्योंकि मरने के बाद इंसान की रूह आकाश यानी आसमान की तरफ लौट जाती है, जबकि मुर्दे को जलाने से इसके जिस्म के बाकी 4 अनासिर में से आग जलने के बाइस आग से, धुआं हवा से और राख का कुछ हिस्सा मिट्टी से मिल जाता है और बाद में जली हुई हड्डियों को पानी में बहा दिया जाता है। इस तरह वो पानी से भी मिल जाता है। इनके मुताबिक जब भी किसी इंसान को मरने के बाद जलाया जाता है तो बची हुई हड्डियों का वजन इतना ही होता है जितना कि पैदाइश के वक्त इसके जिस्म का वजन था। नाज़रीन, हिंदू मज़हब में भारत का शहर वाराणसी बहुत मुक़द्दस ख्याल किया जाता है। ये शहर दरियाए गंगा के किनारे आबाद है, जो कि बज़ाते खुद हिंदुओं के नज़दीक मुक़द्दस दरिया की हैसियत रखता है। हिंदू मज़हब के पैरोकार अपने इंतकाल कर जाने वाले लोगों को आग में जला देते हैं और इस रस्म को मोक्षा या मुक्ति का नाम देते हैं। चूँकि वाराणसी शहर और दरियाए गंगा दोनों हिंदुओं के नज़दीक मुक़द्दस हैं, इसलिए इनकी कोशिश होती है कि अपने मुर्दों को वहां गंगा के किनारे जलाया जाए। इस सिलसिले में वाराणसी में गंगा के किनारे चिताएं जलाने का वसी इंतज़ाम किया गया है और यहाँ कई शमशान घाट बनाए गए हैं। इन शमशान घाटों पर सारा साल आग जलती रहती है और यहाँ रोज़ाना औसतन 300 मुर्दों की चिताएं जलाई जाती हैं। हिंदुओं का ये भी अकीदा है कि जिस शख्स का इंतकाल वाराणसी में हुआ, इसे नरक यानी दोज़ख से निजात मिल जाती है और वो सीधा जन्नत में चला जाता है। इसलिए वो अपने करीबुल मर्ग अफराद को वाराणसी ले आते हैं और यहाँ इनके मरने का इंतज़ार करते हैं। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में वाक़े इस शहर वाराणसी में मरने के बाद यहीं गंगा किनारे इनकी चिता जलाते हैं और इनकी राख वहीं गंगा में बहा देते हैं और पीतल के एक छोटे से गड़वे में इनकी अस्थियां यानी अधजली हड्डियां, खुसूसन सर और चेहरे की हड्डियां साथ लेकर चले जाते हैं, जो कि बादअज़ा मुकर्रर मुद्दत के बाद इसी दरियाए गंगा में बहा दी जाती हैं। जलाने से कबल मरने वाले शख्स को रंगीन कपड़ों में लपेटा जाता है और इसे फूलों, खुसूसन गेंदे और गुलाब की मालाएं पहनाई जाती हैं और इन्हें जलाने में अमूमन चंदन की लकड़ी इस्तेमाल की जाती है। वाज़ेह रहे कि वाराणसी का ये शमशान घाट भारत का सबसे बड़ा शमशान घाट है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगरचे हिंदू मज़हब में मुर्दों को दफनाने का कोई तस्वुर मौजूद नहीं, लेकिन इनमें से बाज़ अफराद को ये लोग जलाने के बजाय दफनाते भी हैं। लेकिन इसकी कुछ शराइत भी तय हैं और वो ये हैं कि मरने वाले की उम्र 2 साल से कम हो, जबकि वो अफराद जिन्हें ये मुक़द्दस जानते हों यानी पंडित वगैरह, इन्हें भी हिंदू जलाते नहीं बल्कि ज़मीन में दफनाते हैं। जिसकी वजह यह है कि हिंदुओं का अकीदा है कि मरने वाले ने ज़िंदगी में जो भी गुनाह किए होते हैं वो आग में जलकर ख़त्म हो जाते हैं और इसे नरक में इन गुनाहों की सज़ा नहीं मिलती। अब चूँकि 2 साल तक के बच्चे और मजहबी शख्सियात इनके नज़दीक गुनाहों से पाक होती है, इसलिए ये इन्हें जलाने की ज़रूरत महसूस नहीं करते। दूसरी तरफ बड़े मुजरमों और ख़ुदकुशी करने वालों को भी जलाने के बजाय दफनाया जाता है, क्योंकि हिंदू अकीदे के मुताबिक इनके गुनाह इतने बड़े होते हैं कि वो आग में जलाने से भी ख़त्म नहीं हो सकते, लिहाजा इनको भी दफना दिया जाता है। दोस्तों, अगर हम मुर्दों को जलाने के तरीक़ाकार की बात करें तो चिता जलाते वक्त ये मरने वाले शख्स के पाँव जुनूब की सिमत में रखते हैं और इसकी वजह यह बयान की जाती है कि मौत के देवता यामा की सल्तनत जुनूब में वाक़ है।
جبکہ مرنے والے کا سر شمال کی طرف اس لیے رکھا جاتا ہے کہ دولت کے دیوتا کبیرہ کی سلطنت شمال میں واقع ہے، اور اس کے علاوہ مرنے والے کو آگ میں جلانے کا مقصد اسے آگ کے دیوتا کے حوالے کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ اس کے گناہ جلا کر ختم کر دے۔ ہندوؤں کے عقیدے میں جہاں مردے کو جلائے جانے کی یہ وجہ بیان کی جاتی ہے کہ انہیں گناہوں سے نجات ملتی ہے، وہیں ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ مرنے کے بعد انسان کی روح اس کے جسم کے گرد گھومتی رہتی ہے، کیونکہ ایک طویل عرصہ روح نے جسم کے ساتھ گزارا ہوتا ہے، اس لیے اسے جسم کے ساتھ ایک خاص انسیت پیدا ہو جاتی ہے، اور اسی انسیت کی وجہ سے روح جسم کو چھوڑنا نہیں چاہتی۔ لہٰذا جب جسم کو پوری طرح آگ میں جلا کر ختم کر دیا جاتا ہے تو روح اس انسیت کے جذبے سے مکت یعنی آزاد ہو جاتی ہے اور آسمانوں کی طرف پرواز کر جاتی ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں رہنے والے ہندوؤں کو بھی زیادہ تر دفنایا ہی جاتا ہے، اور اس کام کے لیے ان کا سب سے بڑا قبرستان کراچی میں واقع ہے۔ بوسیدہ دروازوں اور ٹوٹی پھوٹی چار دیواری کے اندر مقید کراچی کے اس قبرستان میں کچھ قبریں تو عام قبروں جیسی لمبی ہیں، مگر کچھ قبریں چوکور ہیں اور ان پر چھوٹا گنبد بنا ہوا ہے۔ نیم کے درختوں کے نیچے گھاس پھوس اور جھاڑیوں میں گھری سیمنٹ سے بنی ان قبروں پر سندھی، گجراتی اور ہندی میں مرنے والوں کے نام، موت کی تاریخ اور دیگر تفصیلات درج ہیں۔ پرانا گولی مار علاقے میں واقع یہ قبرستان شہر میں رہنے والے شیڈولڈ کاسٹ یا نچلی ذات کے ہندوؤں کا سب سے بڑا قبرستان ہے۔ اس کے علاوہ کراچی میں ماڑی پور اور ڈرگ روڈ سمیت 4 دوسرے مقامات پر ہندوؤں کے چھوٹے قبرستان ہیں، لیکن گولی مار کے اس قبرستان کے اندرونی دروازے کے دوسری طرف شاہوکار یا اونچی ذات والے ہندوؤں کا شمشان گھاٹ ہے، جسے گجر ہندو کرشمن گراؤنڈ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور قبرستان کی نسبت شمشان گھاٹ کی حالت قدرے بہتر نظر آتی ہے، جہاں بہت اونچی چھت والے چبوترے کے نیچے کچی زمین ہے، جہاں کچھ جلی ہوئی لکڑیاں بکھری پڑی ہیں اور راکھ بھی نظر آ رہی ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں مردوں کو جلایا جاتا ہے، اور مرنے والے شخص کے لواحقین کے لیے برابر میں ایک شیڈ کے نیچے لکڑی کے بینچ رکھے ہوئے ہیں۔ اس شمشان گھاٹ کے آس پاس سنگ مرمر سے بنی قبر کی شکل کی کچھ یادگاریں بنی ہوئی ہیں، جن پر انگریزی زبان میں مرنے کے بعد شمشان گھاٹ میں اگنی سنسکار یعنی آگ میں جلائے جانے والے ہندوؤں کی تفصیلات درج ہیں۔ یہاں ماضی کے چند مشہور ہندوؤں کے پتھر اور تانبے کے مجسمے بھی بنے ہوئے ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر قبرستان اور شمشان گھاٹ کے درمیان والے دروازے پر کھڑے ہو کر دونوں جانب نظر دوڑائی جائے تو قبروں میں بھی طبقاتی درجہ بندی دیکھی جا سکتی ہے۔ دوستو، پاکستان میں ہندوؤں کو جلانے کے بجائے دفنانے کی ایک وجہ غربت بھی ہے، کیونکہ اس رسم کے لیے 10 سے 12 من مہنگی لکڑی درکار ہوتی ہے، جس پر اچھا خاصا خرچہ آتا ہے۔ ماضی میں سندل کی لکڑی استعمال کی جاتی تھی، مگر اب عام لکڑی بھی استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ گھی، کافور، ناریل، تل اور اگربتی بھی جلانے کی رسم میں درکار ہوتی ہے۔ مہاراج نہال چند کے مطابق اگنی سنسکار کے لیے آنے والا خرچہ بھی ایک اور سبب ہے جس کے باعث غریب لوگ دفنانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مردے کو جلانے کے بعد اس کی ہڈیاں جمع کی جاتی ہیں، جسے بعد میں گنگا ندی میں بہانا بھی ضروری ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان اور بھارت میں مسلسل رہنے والی سفارتی کشیدگی میں ایک عام شہری کے لیے ویزا لینا بھی مشکل تر ہو گیا ہے، اس لیے مردے کی راکھ کو بھارت لے جا کر گنگا ندی میں بہانا ایک اور مسئلہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کراچی کے شمشان گھاٹ کے ایک کمرے میں لال کپڑے کی پوٹلیوں، ڈبوں اور برنیوں میں رکھی انسانی ہڈیاں کئی سالوں سے ویزے کے انتظار میں ہیں۔ اس لیے زیادہ تر پاکستانی ہندو مردوں کو جلانے کے بجائے دفنانے میں ہی عافیت جانتے ہیں۔